हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले कि मैं बात करूं कर्फ्यू पे कि मैंने ये फ़िल्म क्यों बनाई, मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं कि प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। वो मेरा पिछला चैनल फॉर सम रीज़न, अब उस पे क्या मैं बताऊं कि क्यों या कैसे, लेकिन वो डिलीट हो गया। तो मुझे ये दोबारा बनाना पड़ा है क्योंकि इसी पे मैं अपनी फ़िल्म रिलीज़ कर रहा हूं। बल्कि कर्फ्यू के बाद एक साइको सीरीज़ है, एक आध और शॉर्ट फिल्म्स हैं, वो इंशाल्लाह ताला वो भी फरवरी मार्च तक आ जाएंगी। वो हमारा काम थोड़ा सा पहले से बेहतर होगा और कंटेंट बनना शुरू हो जाएगा। बात करते हैं कर्फ्यू की कि ये एक ऐसा सब्जेक्ट था, मैंने उस पर लिखने की कोशिश की। मैंने एक थोड़ा सा उर्दू में टाइप किया, मेरी स्पीड बहुत स्लो है, वो बहुत देर लग जाती थी मुझे लिखने में, टाइप करने में मेरे पास सो स्लो, तो मैंने वो तो लिख नहीं सकता मैं। तो मैंने कहा मैं आपको वैसे ही कह दूँ और थोड़ा सा आपसे रिक्वेस्ट करूँ कि प्लीज़ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और हम मिलजुल कर काम करते हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा था। तो यकीनन मैं कोई जर्नलिस्ट नहीं हूँ या कोई कुकिंग वाला शो नहीं कर रहा, कोई फैशन शो नहीं है, कोई ऐसा अट्रैक्टिव भी नहीं है अभी कि लोगों को अट्रैक्ट करे, कोई डांसिंग वीडियोस या लड़कियों की वो खूबसूरत जैसे होता है। तो फिर भी मेरा मिजाज ऐसा बना दिया गया ना कि कुकिंग शोज जो है उनके सब्सक्राइबर ज़्यादा हैं, जो एंकर्स हैं, चैनल है, मैं उनको बुरा नहीं कह रहा, वो जो चैनल चलाते हैं या जर्नलिस्ट हैं, अच्छी बात है, उनके माशाल्लाह बहुत बहुत हैं। और ये जो हमारे लोग कोई थिएटर या ड्रामा या कोई इस तरह की चीज़ करना चाह रहे हैं, ख़ास तौर पर मेरे जैसे जो टीवी पर नहीं आते, तो उनके तो कोई ज़्यादा उनको लिफ्ट नहीं कराता। तो आप वगैरह हमें लिफ्ट नहीं कराएंगे तो कैसे हम अपना काम करेंगे? तो थोड़ी सी लिफ्ट कराएं हमें प्लीज़, और जस्ट सब्सक्राइब इट। तो कर्फ्यू का वजह ये हुई बनाने की कि उस ज़माने में बहुत जोशो खरोश था साल पहले, और सब लोग जलसों जुलूस और हॉल बुक करके लंबी लंबी तकरीरें हो रही थी और जोश था सबको कि ये कर देंगे वो करेंगे। बहरहाल उसमें कुछ लोग जज्बे से भी शामिल थे और कुछ शुगल मेला भी था, जैसा कि होता है, आप सबको पता है, मैं उसकी डिटेल्स में नहीं जाता। मैं भी गया एक तो मैंने भी अटेंड की जुलूस, क्योंकि ज़ाहिर है हमारे भी सारी फीलिंग्स थी वही। और लेकिन सबसे पहले मैं ये बता दूं कि कर्फ्यू मैंने किसी के खिलाफ नहीं बनाई, ये एक सिंबॉलिक छोटी सी फिल्म है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं कि ये बहुत बड़े पिछले साल बहुत बड़े हमारे अदारे पे पड़ी रही, फिर एक हमारे टीवी चैनल पे पड़ी रही, क्या पता नहीं जिसमें वो नहीं चला सकते, जिसमें ये है उसमें वो कुछ भी नहीं है उसमें। वो एक सिंबॉलिक छोटी सी फिल्म है, मैंने अमेरिकन के मुंह से कश्मीरियों की बात करवाई है और एक सोच के खिलाफ बात की है, और वो सोच अगर हमारे यहाँ है या कहीं भी है उसके खिलाफ बात की है। कोई उसमें कोई किसी कौमियत को बुरा नहीं कहा गया, एक सोच के खिलाफ बात की है, एक जो एक्सट्रीमिस्ट हैं सारी तरफ उसके खिलाफ बात है। वरना उसमें एक अच्छी, मैंने बड़े अच्छे इंडियन दोस्त दिखाए हैं उस फिल्म में, कोई ऐसी बात नहीं है। बल्कि जब मैं ये फिल्म बना रहा था तो मेरे जो फिल्म मेकर दोस्त हैं यहाँ पर, उन्होंने मुझे मना किया था कि यार भाई क्या छोड़ो, कोई और सब्जेक्ट पे हिस्सा लो। पाकिस्तान से भी दोस्तों ने कहा, मैं उनके नाम नहीं लेता, उनको पता है, वो मेरे अच्छे दोस्त हैं, मेरे खैर खा थे, उन्हें पता था कि अगर मैं ये काम यहाँ करूँगा तो मुझे क्या मुश्किलात हो सकती हैं फ्यूचर में अगर मैंने इसी फील्ड में रहना है। बहरहाल मैं टैक्सी ड्राइवर की सीरीज़ पे काम कर रहा था उन दिनों, मेरे पास कास्ट भी थी, क्रू भी था, और ये सारा कुछ हो गया। वो तो खैर टैक्सी ड्राइवर अब कोविड की वजह से रुक गया है, क्योंकि वी डोंट नो कि वो दोबारा कब ये हालात ठीक होंगे, तो इंशाल्लाह उस पर काम शुरू करेंगे। मैंने अपनी कास्ट से बात की कि चलें ये हमारे पास है, हम राइटर थे मेरे पास। फिर मैंने पाकिस्तान में अपने राइटर दोस्त से बात की, अताउल्ला से बात की, रेज से बात की, यहाँ पर कुछ मैंने अपनी इनपुट्स डाली उसमें। तो मुझे कुछ करना था ना, मैंने अगर वो इस तरह हुआ कि मुझे जब मैं एक जुलूस में गया वहाँ पर तो मुझे एक साइंटिस्ट मिला जो कि वहाँ था, मकबूजा कश्मीर का था, और उसको उसकी फैमिली के साथ उसका कोई राब्ता नहीं था, वो बड़ा परेशान रहता था, वो जैसे मर जाएगा। मैंने कहा यार, बहरहाल मैंने उसको देखकर मैं बड़ा इंस्पायर हुआ, मैंने उसकी स्टोरी उससे पूछी, वो मैंने उसको बनाया सब्जेक्ट का हिस्सा।
لیکن ایک عجیب بات یہ ہوئی کہ جب مجھے زیادہ ڈیٹیل چاہیے تھی، پہلے تو وہ سارے میرے ارد گرد آ گئے کہ جی ہم آپ کی بڑی ہیلپ کریں گے، ہم یہ اس کو آپ بنائیں، کچھ بھی بنائیں، ہم بڑے پروموٹ کریں گے، بڑا چلائیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ میں بات کہنا نہیں چاہتا، لیکن مجھے بڑا دکھ ہوا کہ جب میں دوبارہ ان سے ملنے گیا یا دوسری تیسری دفعہ، تو وہ بدل چکے تھے سارے۔ وہ مجھ سے ایسے ڈر رہے تھے جیسے میں کسی دوسرے سیارے کی مخلوق ہوں، یا پتہ نہیں ان کو کوئی پکڑ کے لے جائے گا، یا پتہ نہیں کیا کچھ ہو جائے گا۔ اینڈ they were like scared, you know۔ اور پھر میرے نہ فون تو دور، میری ای میل کا جواب بھی نہیں، کچھ بھی نہیں۔ یعنی کٹ دا اسٹوری شارٹ، جس کو دیکھ کر بنائی، جس سے انسپائر ہو کر بنائی، وہ بھاگ گیا، وہ ڈر گیا۔ اب میں نہ ادھر نہ ادھر، میں کہیں یار اب تو کہہ بھی چکے ہیں ساری طرف، یہ بنا رہے ہوں، یہ کر رہا ہوں، تو یہ تو میرے ساتھ ایسا کیوں ہے؟ بہرحال میں نے کہا میں اس بیچارے کے اپنے مسائل ہوں گے، جاب کے، یہاں پر رہنے کے، نیشنلٹی لینے کے، یا جو بھی۔ میں نے کہا یار ٹھیک ہے، اب یہ نہیں تو میرے نظر تو ان مظلوم لوگوں پر تھی نا، جہاں بھی کہیں کوئی مظلوم ہے، جہاں بھی ہے، کسی بھی قومیت کا۔ میں نے کہا یار میں تو ان کی خاطر بناؤں گا، جو بھی اب ہو جائے۔ میں بڑا شکر گزار ہوں عفت کا کہ شی سچ اے گریٹ ایکٹر، اینڈ میں پرسنلی بہت ان کا مشکور ہوں کہ میں نے ان سے بہت عرصہ پہلے ان کے ساتھ اصغر ندیم سیاہی صاحب کا ایک سیریل کیا تھا کہ انہوں نے اس کا ریگارڈ رکھا، اور انہوں نے ایک پیرنٹس دی، گیسٹ پیرنٹس دی اس میں۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ انہوں نے کہا کہ یہ کشمیریوں پر ہے، ایک اچھے کاز کے لیے ہے، اور آپ کر رہے ہیں تو میں اس پہ کوئی پیسے نہیں لوں گی۔ میں نے بڑی کوشش کی، میں ان کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں۔ میں نے کہا نہیں ایسے نہیں، ایسا اچھا نہیں لگتا۔ تو انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے اپنا وقت دیا، اور ٹائم پہ، شوٹ پہ، اور سارا انہوں نے جو ینگ آرٹسٹ تھے ان کو بڑا انکریج کیا، اور میں ریئلی پرسنلی ان کا مشکور ہوں۔ اسی طرح اشرف خان صاحب کا کہ انہوں نے پرانی دوستی کی خیال رکھا، اور انہوں نے بھی کوئی ایسا سچ جو بھی انہوں نے کیا وہ بڑا تعاون کیا ہمارے ساتھ۔ اینڈ میں خان صاحب آپ کا بہت شکر گزار ہوں، آپ کا بہت شکریہ۔ میرا جتنا ٹیکنیکل کرو پاکستان میں تھا، لیاقت، علیم چودھری، اور سارے ایکٹرز وہاں پر، آمنہ، ذیل، عائشہ، اور دوسرے ایکٹرز اور کیمرہ مین، سب ان کا پرسنلی کہ آپ کی بڑی محبت اور مہربانی۔ اور اسی طرح یہاں پر میں بل کا، اور ہاں عطاولہ کا بھی، ہمارے رائٹر وہاں پر، اور جو میک اپ گرل ہیں ہماری جو بھی وہاں پر تھیں، اور جو میک اپ کے آرٹسٹ تھے، ان کا بھی، ساری ٹیکنیکل ٹیم کا میں بڑا مشکور ہوں۔ اور یہاں پر تارا کا اور بل، تھینک یو ویری مچ، رے، بل، شان، برائن وائٹ، تھینک یو برادر، اینڈ آل ایکٹرز، سارے جو بھی ہیں، اینڈ آل دا ایکٹرز ہیئر، and I cannot, I cannot take their names, all of them, but I really personally, I really thank you very much, all of you, and looking forward to work with you again soon sometime. آپ سب کا بہت شکریہ۔ پلیز آپ دیکھیے گا فلم کو، ہماری چھوٹی سی کوشش ہے، ایک سمبولک، تو ہوپ فلی آپ کو پسند آئے گی۔ میں آپ کا پھر دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں شاید ایک ہی دفعہ میں ساری بات کر دیتا، لیکن وہ چونکہ میں اپنے سیل فون سے ریکارڈ کر رہا ہوں، اور وہ بیچ میں کوئی کال آ گئی، وہ کٹ آف ہو گیا، تو مجھے دوبارہ سے یہ سب کا شکریہ ادا کرنا پڑا۔ I really thank you all. Thank you. So nice of you. Bye bye. جی میں اگر کسی کا نام بھول گیا ہوں تو میں بہت معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ وہ بیچ میں کال آ جاتی ہے، پھر کٹ آف ہو جاتا ہے، اور مجھے دوبارہ سے بات کرنی پڑتی ہے، تو وہ میں نام لیا ہوتا ہے تو میں اپنی طرف سے بول رہا ہوتا ہوں، اور وہ مجھے پتہ نہیں ہوتا کہ ریکارڈنگ چل رہی ہے یا بند ہو گئی ہے۔ یہ دوبارہ کال آئی اور کٹ گیا سارا۔ میں نے شکریہ پرسنلی کیا عاصم بخاری صاحب کا، ہمارے بزرگ آرٹسٹ ہیں، وہ اپنی طبیعت ان کی ٹھیک نہیں تھی، سردی تھی، ان کے بچوں کا جو انگلینڈ میں ہیں، انہوں نے انکریج کیا اپنے ڈیڈی کو کہ وہ ضرور آئیں، تو بلکہ بخاری صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ آئے، آپ نے اس میں رول پلے کیا۔ اسی طرح عصمت اقبال اور دوسرے ساتھی ایکٹرز، مجھے ان کے کئی لوگوں کے نام اس وقت یاد نہیں آ رہے، تو میں اس کے لیے معافی چاہتا ہوں آپ سے۔ اور میک اپ ہماری سائمہ خان جو ہیں وہ، اور دوسرے ٹیکنیکل سٹاف، سب لوگ
آپ لوگوں کی بڑی محبت مہربانی، آپ نے مجھے انکریج کیا میری چھوٹی سی کوشش کو، اور ہم آئندہ بھی انشاءاللہ کام کرتے رہیں گے. لو یو آل، پلیز ٹیک کیئر اینڈ لک آفٹر یور سیلف. بائے بائے، اللہ حافظ.